साहिबान फ़िक्र नज़र, अस्सलामु अलैकुम। ये मेरी खुशबख्ती है कि सुहेल ज़रार साहब ने फरमाइश की, आज की महफिल की और हमारे हज़रत ने बड़ी काबिलों के साथ और उनके साथियों ने बड़ी मोहब्बत के साथ ये महफिल सजाई। और हमने पुरजोर इसरार किया सुहेल ज़रार साहब से कि हज़रत को लेके आना। ख़वातीन हज़रात, उससे ज़्यादा आप सब वाकिफ़ हैं। बरसों से मैं जानता हूँ ज़वाहिरी साहब को। इन्होंने न सिर्फ यहाँ इंग्लिस्तान में बल्कि बाहर के कई ममालिक में इस्लाम की बाजियाबी के लिए, इस्लाम की मोहब्बत के लिए जितनी मसाइल की हैं, हम उनके शुक्रगुज़ार हैं और उनके हक़ में हम दुआ खैर करते हैं कि अल्लाह ताला ने और हिम्मत अता फरमाए खिदमत इस्लाम की। हमारे बहुत मुहिब जनाब मुफ्ती साहब बैठे हैं। मुफ्ती साहब मेरे दिल से भी बहुत करीब हैं और मेरे रूह से भी बहुत करीब हैं। मैंने एक दफ़ा अर्ज़ किया था कि इनको दानिश तमाम महल नज़र, इनको दानिश तमाम महल नज़र दीन का आफ्ताब कहते हैं। इनको दानिश तमाम महल नज़र दीन का आफ्ताब कहते हैं। दोस्त अहबाब प्यार से इनको मुफ्ती अब्दुल वहाब कहते हैं। इनको दानिश तमाम महल नज़र दीन का आफ्ताब कहते हैं। इनको दानिश तमाम महल नज़र दीन का आफ्ताब कहते हैं। दोस्त अहबाब प्यार से इनको मुफ्ती अब्दुल वहाब कहते हैं। नुमान शाह साहब को आपने सुना है, आवाज़ ने दिल में घर कर दिया है। उनके लिए भी मैं दुआ करूँ अल्लाह ताला उनके अंदाज को और उनकी आवाज़ को सलामत रखे और उसमें और बेहतरी अता फरमाए। ख़वातीन हज़रात, आज मेरे लिए बड़ा फ़ख्र का मकाम है कि एक शख्सियत की मौजूदगी में मैं दो चार लफ्ज़ कहने काबिल हूँ यहाँ और मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। हमारे ताबिश मेहदी साहब, हम उर्दू में एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि फ़लाँ हश्त पहलू शख्सियत है। अगर नमूना देखना हो तो हज़रत यहाँ मौजूद हैं। बहुत अच्छे शायर, बहुत दिल उदास नातगो, बहुत बड़े नाक़िद, बहुत बड़े आलिम। इन्होंने उस जामिया से कस्ब नूर किया है जहाँ से बड़े बड़े लोग आए हैं और अरबी या फ़ारसी या मंतिक़ और फ़लसफ़ा कोई दर ऐसा नहीं है जो उन पर बाज न हुआ हो। और ख़ास तौर से मैं उनसे वाकिफ़ नहीं हूँ जिनको मोहब्बत में सब हिंदुस्तान, पाकिस्तान और दुनिया के ममालिक में लोग डॉक्टर ताबिश मेहदी कहते हैं। मैं उन ताबिश मेहदी को भी बहुत अच्छी तरह नहीं जानता। पूरे न सिर्फ यूके में बल्कि दिल्ली में उनके एजाज़ में महफिलें सजाई जाती हैं और उन्हें मोहब्बत से बनाया जाता है। मैं सिर्फ उस ताबिश मेहदी को जानता हूँ जिसके दिल से मिसरा निकलता है सरकार की ज़ुबान। मैं सिर्फ उन्हीं का मुहिम हूँ और उनके लिए मैंने अर्ज़ किया था, शायद यहाँ हो। फ़ख्र है हमको हमारे दरमियाँ, फ़ख्र है हमको हमारे दरमियाँ, एक हस्ती है जो है साहिब नज़र, एक हस्ती है साहिब नज़र, फ़िक्र फ़न के शायरी के बाब में ताबिश मेहदी है दानिश मुतबर। तो हमारे लिए बड़े फ़ख्र का मुकाम है कि ताबिश साहब हमारे लिए मौजूद हैं। ख़वातीन हज़रात, नात एक ऐसी सिन्फ़ है जिसमें अगर दिल शामिल न हो तो किसी पर असर नहीं करती। और मैं समझता हूँ कि मुझ जैसा बेबज़ात शायरी लफ्ज़ जोड़ने वाला नात किस तरह कह सकता है। सिर्फ एक जज्बा है जिसने मुझे कुछ लफ्ज़ कहने पर आमादा किया, वो यह है दुनिया का कोई कानून, दुनिया का कोई ज़ाब्ता, दुनिया का कोई उसूल किसी गुलाम को उसके आका की मज़ा करने से रोक नहीं सकता। और जब दिल से आवाज़ निकलती है तो इस तरह के ख़त होते हैं, दिल सुकून पाता है हर आँख भी नम होती है, दिल सुकून पाता है हर आँख भी नम होती है, हासिले जज्बे पे हम ही लिखा करते हैं, हासिले जज्बे पे हम ही लिखा करते हैं,
قلب پہ جب بھی کبھی کھلتے ہیں شب کے اسرار، قلب پہ جب بھی کبھی کھلتے ہیں شب کے اسرار، نعت سرکار دو عالم ہی لکھا کرتے ہیں، قلب پہ جب بھی کبھی کھلتے ہیں شب کے اسرار، نعت سرکار دو عالم ہی لکھا کرتے ہیں۔ صاحب فکر کا مجموعہ ہے، انسان نے اپنی فلاح کے لیے کیسے کیسے اذن، کیسے کیسے قانون تراشے، کہیں ہم لیفٹ کی طرف جاتے ہیں، کبھی رائٹ کی طرف جاتے ہیں، زمین کے سال کے چکر میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اس پس منظر میں دو شعر لکھا کہ حصول لذت دنیا ہے عارضی آقا، حصول لذت دنیا ہے عارضی آقا، سمجھ سکا نہ کوئی بات نہیں نظر کے سوا، سمجھ سکا نہ کوئی بات نہیں نظر کے سوا، ہزار ہیلے یمین و یسار کرتے رہیں، پناہ کہیں بھی نہیں ہے تمہارے در کے سوا، ہزار ہیلے یمین و یسار کرتے رہیں، پناہ کہیں بھی نہیں ہے تمہارے در کے سوا۔ حالی نے کہا تھا کہ آدمی کا انسان ہونا بہت مشکل ہے اس منظر میں، کہ پھر بشر کو درجۂ انسانیت حاصل ہوا، پھر بشر کو درجۂ انسانیت حاصل ہوا، پھر جہاں میں آدمی کا بول بالا ہو گیا، پھر جہاں میں آدمی کا بول بالا ہو گیا، پھر جہاں میں آدمی کا بول بالا ہو گیا، ظلمت شبہائے رنجو، ظلمت شبہائے رنجو جوڑ نے کھائی شکست، ظلمت شبہائے ظلم و جوڑ نے کھائی شکست، آپ آئے تو زمانے میں اجالا، ظلمت شبہائے رنجو، ظلمت شبہائے ظلم و جوڑ نے کھائی شکست، آپ آئے تو زمانے میں اجالا ہو گیا۔ ہم اس کے نام لیوا ہیں صبح سے شام تک، پورے قرۂ عرض پہ، کہیں صبح ہے کہیں شام ہے، اللہ کا نام ہے، رسول کا نام ہے، محمد کا نام ہے۔ آنکھ کھول کے ہمارے یہاں کا بچہ کان میں جو اس کا اذان پڑھتی ہے محمد کا نام پڑھتا ہے، لیکن صورت احوال کیا ہے، بہت سوچنے اور سمجھنے کا مقام ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ ہم کے آئے تھے زمانے میں اجالا بن کر، ہم کے آئے تھے زمانے میں اجالا بن کر، اپنے ہی گھر کا دیا آج بجھا بیٹھے ہیں، اپنے ہی گھر کا دیا آج بجھا بیٹھے ہیں، نام لیتے ہیں پورا عالم اسلام، نام لیتے ہیں محمد کا مگر ظلم یہ ہے، نام لیتے ہیں محمد کا مگر ظلم یہ ہے، اہل تسلیث سے امید لگا بیٹھے، اہل تسلیث سے امید لگا بیٹھے ہیں۔ چار شعر نعت کے عرض کرتا ہوں، یہاں ہمارے ایک ممدوح موجود ہے اور انہوں نے حکم دیا اس نعت کا۔ نام آپ کا لیجیے پھول کھلنے لگتے ہیں، نام آپ کا لیجیے پھول کھلنے لگتے ہیں، ذکر آپ کا کیجیے زخم سلنے لگتے ہیں، ذکر آپ کا کیجیے زخم سلنے لگتے ہیں، ذکر آپ کا کیجیے
زخم سلنے لگتے ہیں نام کو انہیں کے بس حرز جاں بنانا ہے ان کے نام کو بس پھر حرز جاں بنانا ہے اور سب یقین کے رستے خود ہی ملنے لگتے ہیں سب یقین کے رستے خود ہی ملنے لگتے ہیں سنگ ہے مدینے کے ان کو پھول کی مانند سنگ ہے مدینے کے ان کو پھول کی مانند جن کے فرش مخمل پہ پاؤں چھلنے لگتے ہیں جن کے فرش مخمل پہ پاؤں چھلنے لگتے ہیں آپ کے وسیلے سے غم خوشی میں ڈھلتا ہے آپ کے وسیلے سے غم خوشی میں ڈھلتا ہے رفتہ رفتہ دن دکھ کے خود ہی تلنے لگتے ہیں رفتہ رفتہ دن دکھ کے خود ہی تلنے لگتے ہیں کیف ذات تصور میں جب سلام پڑھتا ہوں کیف ذات تصور میں جب سلام پڑھتا ہوں روح کے میری دانش تار ہلنے لگتے ہیں روح کے میری دانش تار ہلنے لگتے ہیں نام آپ کا لیجے پھول کھلنے لگتے ہیں ذکر آپ کا کیجے زخم سلنے لگتے ہیں آپ کی سماعتوں کو خوش